फील्ड मार्शल ने योग में जवानों के साथ ईद मनाई। अफसरान और जवानों को ईद की मुबारकबाद दी। सिपाही सलार ने मगरबी सरहदों पर अगले मोर्चों का मुआयना किया। फील्ड मार्शल ने जवानों के गैर मामूली हौसले, गैर मुतज़ल्ज़ल आज़्म, ऑपरेशनल तैयारी, गैर मुल्की सरपरस्ती में होने वाली दहशतगर्दी के खिलाफ मुसलसल चौकन्ना रहने को सराहा। दहशतगर्दी दुश्मन कुव्वतों की सरपरस्ती में खतरात के खिलाफ अफवाज पाकिस्तान की बेमिसाल बहादुरी और कुर्बानियों को जबरदस्त खराज तहसीन पेश। गैर इंसानी और सफाक इक़दाम पाकिस्तान की मुसलसल अफवाज और कौम के अज़्म को कमजोर नहीं कर सकते। अफवाज पाकिस्तान और अवाम का हौसला बदस्तूर बुलंद है और गैर मुतज़ल्ज़ल है। मुसल्लह अफवाज कानून नाफिज करने वाले इदारों, बलोच अवाम के ताउन से दहशतगर्दी के तमाम सहूलतकारों, मुआविनीन और अनासिर का पूरी कुव्वत से ताक़ुब जारी रखेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का खिताब। हमारा दुश्मन है जो रॉ है, उसने फ्रॉम द डे फर्स्ट, लेट बी ऑनेस्ट, क्या ये इंटेलिजेंस ड्रिवन वॉर नहीं है? क्या ये रॉ की प्रॉक्सीज जो हैं ये दहशतगर्दी की जंग यहाँ पे नहीं लड़ रहे हैं? तो उनको तो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं और पाकिस्तान में फिर बलूचिस्तान की अपनी फ्रैजिलिटीज़ है। उन फ्रैजिलिटीज़ को सामने रख के बलूचिस्तान एक ईजी टारगेट मिलता है उनको। दुश्मन कुव्वतें खुसूसन भारतीय खुफिया एजेंसी और उसकी प्रॉक्सीज पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म अमल हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज दहशतगर्दों से निपटने की मुकम्मल इस्तेदाद कार रखती हैं। दहशतगर्दी के वाक़यात के बाद बाज़ अनासिर रियासत पाकिस्तान के खिलाफ मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा मुहिम चलाते हैं। वज़ीर आला बलोचिस्तान के चमन फाटक मुतासरीन से गुफ्तगू। मुल्क भर में ईद उल अज़हा मजहबी जोश और जज्बे से मनाई जा रही है। वज़ीर आज़म ने लाहौर में नमाज ईद अदा की, शहरियों से ईद मिले। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने नवाब शाह में नमाज ईद की अदायगी की। कारकुनान से ईद भी मिले। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सियालकोट, चेयरमैन सेनेट ने मुल्तान, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने पेशावर, वज़ीर आला बलोचिस्तान ने कोयटा और मेयर कराची ने पोलो ग्राउंड में ईद की नमाज अदा की। ईद उल अज़हा अताते इलाही सब्र, वफा, इखलास और ईसार का दरस देती है। नफरत और तकसीम के बजाय मोहब्बत, बर्दाश्त और मुकालमे को फरोग दिया जाए। दहशतगर्दी के खिलाफ जान कुर्बान करने वाले शहदा कौमी फख्र हैं। सदर ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी, वज़ीर आला पंजाब और दीगर की ईद उल अज़हा पर कौम को मुबारकबाद। फ़लस्तीनी और कश्मीरी अवाम से मुकम्मल यकजहती का इज़हार। वज़ीर आज़म की जानिब से अस्करी क़यादत को ईद की मुबारकबाद। शहबाज शरीफ की फील्ड मार्शल, एयर चीफ और नेवल चीफ को फ़ौन मुसल्लह अफ़वाज की पेशावराना सलाहियतों, खिदमात और कुर्बानियों को सराहा। ईद उल अज़हा कुर्बानी, ईमान और यकजहती की अलामत है। अफ़वाज मुल्क की खुद मुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत के दिफा के लिए पुरअज़्म हैं। शहदा की कुर्बानियों ने वतन अज़ीज़ की बुनियादों को मज़ीद मजबूत बना दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, एयर और नेवल चीफ की कौम को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद। वज़ीर आज़म की अहले खाना के हमरा जाती उम्रा आमद। नून लीग के साथ नवाज शरीफ से सियासी सूरत हाल, ईरान, अमरीका, सालसी और दौरा चीन पर बातचीत की। नमाज ईद की अदायगी के बाद सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी। मुल्क भर में सुबह से जानवरों की कुर्बानी का सिलसिला जारी। मौसमी कस्साब ने शहरियों को परेशान कर दिया। कई एडवांस में पैसे लेकर भाग गए। शहरी जानवरों की कुर्बानी के लिए मुंह मांगे दाम देने पर मजबूर। अनाड़ी कस्साब बहती गंगा में हाथ धोने के लिए कूद पड़े। मुल्तान में अनाड़ी कसाब की वजह से बैल ने दौड़ें लगवा दी। अनाड़ी कसाब ने बैल को रस्सियां ढीली बांधी। बैल रस्सियां खुलवा कर ये जा वो जा। बस सर्विस के टर्मिनल में दाखिल होने से शहरियों में खौफ व हिरास। शहरियों और कसाब ने उसे पकड़कर वहीं ज़बाह कर दिया। कुर्बानी के बाद में मज़े मज़े के पकवान की तैयारी का सिलसिला जारी। कई अफराद कुर्बानी का गोश्त लेकर मजीद खाने तैयार करवाने के लिए पकवान सेंटर्स पहुंच गए।
ایران جنگ سے متعلق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کابینہ کا غیر معمولی اجلاس طلب کر لیا. ایران سے مذاکرات پر اہم فیصلے متوقع. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران جنگ کی کوریج پر ملکی میڈیا کو پھر کڑی تنقید کا نشانہ بنایا. صدر ٹرمپ نے کہا اگر ایران ہتھیار ڈال بھی دے تب بھی امریکی میڈیا اسے ایران کی شاندار فتح بنا کر پیش کرے گا. ننکانہ صاحب کے ایرانی صدر اور امیر قطر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ جنگ کے خاتمے کے لیے باوقار فریم ورک تک پہنچنے کے لیے تیار ہیں. ایران نے مذاکرات کے راستے پر اپنے اخلاص اور عزم کو ظاہر کیا. وقت آ گیا ہے کہ دوسرا فریق اپنی آمادگی کا مظاہرہ کرے. مسعود پزشکیان کی گفتگو. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی نیو یارک میں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل سے ملاقات. دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطی کی صورتحال اور پاکستان کی امن کی کاوشوں کو سراہا. اینٹونیو گوٹرس نے عالمی امن کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا. اسحاق ڈار کی کیوبا کے وزیر خارجہ سے ملاقات. ترمیم نہ دیکھی ہے نہ کسی نے اس پہ بات کی ہے ہم سے پیپلز پارٹی سے. ہاں یہ میڈیا میں سنتے ہیں, شاید آپ لوگوں کو اگر دکھائی ہو کسی نے تو ہمیں دکھا دیں. نہ کوئی ترمیم ہے سامنے آئی, نہ کسی صوبوں کی بات ہوئی ہے, نہ کسی شہر کو الگ کرنے کی بات ہوئی ہے, نہ NFC کو ریوائز کرنے کی بات ہوئی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کا 28ویں ترمیم کی باتیں صرف میڈیا پر ہونے کا دعویٰ. واضح کیا کہ پیپلز پارٹی سے 28ویں ترمیم پر کسی نے بات نہیں کی. کوئی ترمیم سامنے آئی, نہ ہی کسی صوبے سے یا کسی شہر سے باتیں سامنے آئیں. مراد علی شاہ کی 7 میں میڈیا سے گفتگو. چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے ملتان میں نماز عید ادا کی. میڈیا سے بات چیت میں دہشت گردی کے واقعات کے بارے میں کہا کہ وہ ایک بار پھر سر اٹھا رہے ہیں. دہشت گردوں نے کوئی رعایت نہیں کی. 28ویں ترمیم پر عوام کو فکر نہ کرنے کا مشورہ. جو ہے یہ تو اپنے محسنوں کے ساتھ, چاہے وہ جس کو قائد کہتے تھے یا جس کو عوام کہتے تھے, کہ ہم تو عوام کے ساتھ ہیں. جو حال انہوں نے شہر کا کیا وہ آپ کے سامنے ہے. میں شہر کی بہتری چاہتا ہوں, چاہے آواز کے ذریعے ہو, بات کے ذریعے ہو, کام کے ذریعے ہو, کردار کے ذریعے ہو. ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. میئر کراچی مرتضی وہاب نے الزام عائد کیا ہے کہ MKM پاکستان نے اپنے محسنوں کو نہیں بخشا. انہوں نے کراچی کا جو حال کیا وہ سب کے سامنے ہے. پیپلز پارٹی شہر قائد کو بہتر کرنا چاہتی ہے. سب کو شہر کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے. کراچی میں علائشی ٹھکانے لگانے کے لیے 57 کلیکشن پوائنٹس اور 9 خندقیں بنائی گئیں. سڑکوں اور کھلے مقامات پر علائشی پھینکنے پر پابندی. دفعہ 144 پر پابندی. خلاف ورزی پر سخت کارروائی ہوگی. پنجاب میں تاریخ کا سب سے بڑا اسپیشل آپریشن کلین اپ شروع. وزیر اعلیٰ پنجاب خود آپریشن کلین اپ کی نگرانی کر رہی ہیں. لاہور, فیصل آباد, ملتان, گجرانوالہ, راولپنڈی, بہاولپور اور ساہیوال میں آپریشن جاری. ننکانہ صاحب کے علاقے موڑ کھنڈا میں قربانی کا جانور ڈر کر بھاگ نکلا. دوڑتے بیل نے ویل چیئر پر جاتے معذور شخص کو ٹکر مار دی. بیل کی ٹکر سے معذور شخص بھی زخمی. قومی کرکٹرز نے ملک بھر کے عوام اور امت مسلمہ کو عید کی مبارکباد دی. بابر, شاہین, حارث اور دیگر کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ عید کو اپنے اہل خانہ کے ساتھ بھرپور انجوائے کریں اور ساتھ ہی ضرورت مندوں کو نہ بھولیں. دنیا بھر میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش اور جذبے کے ساتھ منائی جا رہی ہے. مسجد اقصیٰ میں نماز عید کا بڑا اجتماع. 1,40,000 نمازی شریک. خلیجی ممالک اور یورپی ممالک میں مسلمانوں نے مساجد اور عید گاہوں میں نماز عید پڑھی. استنبول میں مقامی افراد نے اور غیر ملکی سیاحوں نے آیا صوفیہ, گرینڈ موسک اور سلطان احمد موسک میں نماز عید ادا کی. سندھ کے سلطان وسیم اکرم نے بالنگ سٹائل میں شیطان کو کنکریاں ماری. ان کی ویڈیو سوشل میڈیا پر خوب وائرل ہو رہی ہے. آسٹریلوی کپتان مچل مارش ٹخنے کی انجری کا شکار ہو کر پاکستان کے خلاف ون ڈے سیریز سے آؤٹ. وکٹ کیپر جوش انگلش سیریز میں ٹیم کی قیادت کریں گے. اور آسٹریلیا میں چینی طرز پر ہونے والے ڈرون شو میں سینکڑوں ڈرونز کریش کر